अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम मौलाना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे बच्चों, ठीक है आप लोग? वालेकुम अस्सलाम मौलाना, हम लोग ठीक है, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत खूब, सलामत रहिए सारे बच्चों आप लोग। आज आप लोग का क्या है, याद है? क़िराअते कुरआन। अगर कहीं पर जेर की आवाज हो या कहीं पर पेश की आवाज हो तो आप लोग को उसको किस तरह से पढ़ना है, तो बताएगा? जेर की आवाज को कैसी आवाज साउंड निकालना है और पेश का साउंड कैसा निकालना है। यानी मैं पढ़ता हूं, आप लोग बताइए कौन सा सही है और कौन सा सही नहीं है। ओके, रेडी है सब लोग? तैयार? जी। ओके। अभी बताइए कि बा जेर बे सही है कि गलत है? गलत है। गलत है। गलत है। हाँ, तो क्या पढ़ना चाहिए हमें? बा जेर बी। बी। माशाल्लाह माशाल्लाह। और लाम जेर ई। ली। ली। अच्छा, अभी बताइए कि जीम पेश जो सही है? जीम पेश जो नहीं मौलाना, हाँ, जीम पेश जो। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रीन पे लिखता हूँ ताकि हम लोग कुछ थोड़ा थोड़ा सा कायदे के साथ आगे बढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला, तजवीद के साथ साथ थोड़ा थोड़ा सा, ठीक है? तो अभी जो मैं ये लिख रहा हूँ, देखो ये कौन अच्छे से पढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला। थोड़ा सा सब्र रखना मुझे, सब्र बहुत जरूरी चीज है। ओके, तो जुईला। ओके, और मीर हुसैन कैसे पढ़ेंगे बेटा इसको? जुईला। जुईला, माशाल्लाह। वाफिया फातिमा, बाकी लोग चुप रहे। जुईला। जुईला, जुईला, वेरी गुड। फारिया फातिमा कैसे पढ़ना बेटा? जू कैसे पढ़ना है? हाँ, जुईला, जुईला। और ठीक है, जुईला, ठीक। हसनैन मोहम्मद जुईला। जुईला, माशाल्लाह, ठीक है। और असगर रिजवी मनहा यफई नकुल, क्या पढ़े इसको? मौलाना। दस्त डॉक्टर है बोल। हाँ, मनहा यफई कैसे पढ़े बेटा इसको? जुईला। जुईला, जुईला, वेरी गुड, ठीक है। तो एक चीज तो ये हो गई कि जो भी आप लोग पढ़ेंगे पेश को ऊ की आवाज और जेर को ई की आवाज के साथ आप लोग को निकालना है, ठीक है? तो देखिए इसको कौन बहुत अच्छे से पढ़ेगा? मौलाना जरा क्लियर लिखेंगे। ज़ालिका। हाँ, जल्दी नहीं, आराम आराम। वफा फातिमा क्या लग रहा है बेटा, क्या लिखा है? जालिकल किताबु। हाँ, जालिकल किताबु। तो जैसे मैं पढ़ रहा हूँ इसी तरीके से आप लोगों को भी पढ़ना है। जालिकल किताब कहाँ लिखा है?
क्या हो बेटा, क्या पूछ रही हो वाफिया फातिमा, क्या पूछ रही हो? एक मिनट, वाफिया को बोलने दीजिए क्या बोल रही है वाफिया फातिमा बेटा। जी मौलाना काफ कहाँ पर लिखा है? ये बेटा ये है काफ का ऊपर का पॉइंट और ये नीचे का हिस्सा, ये बन जाता है क्या क्या मना या फै ना कौन पहला बिरमिशे। ठीक है, जालिकल किताब, तो ये मैंने किस लिए लिखा है, पढ़ने के लिए, तो सब लोग पढ़ेंगे। चलिए वाफिया फातिमा पढ़िए बेटा, इसको जैसे बताया वैसे पढ़ने के लिए। जालिकल किताबु। वेरी गुड। सारिया फातिमा? जालिकल किताबु। जालिकल किताबु ऐसे बोलना है। जालिकल किताबु। हाँ, जालिकल किताबु। जालिकल किताबु। जालिकल किताबु। हाँ, ज़ालिकल किताबु। हाँ पढ़िए। ज़ालिकल किताबु। माशाअल्लाह। और कौन बचा अभी? असगर रिजवी। कौन सा मैं पढ़ूं? मीर हुसैन। यस, ज़ालिकल किताबु। हाँ असगर रिजवी पढ़िए आप। ज़ालिकल किताबु। हाँ, ये जो के की आवाज है ना, अरबी में हमको यही खत्म करना है, की बोलना है, किताबु। ज़ालिक किताबु। ठीक है, ज़ालिकल किताब, सभी लोग बोले, रिपीट। ज़ालिकल किताबु। वेरी गुड, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छे बच्चे। और ठीक है, अब इसके आगे हम लोग चलते हैं तिलावत कुरान करीम में, जहां से आप लोग का था तिलावत का इंशाअल्लाह ताला। तो आप लोग का तिलावत सुनाने का कोई दिन था कि नहीं, अलग से जो तिलावत कुरान कर देती है आप लोग, क्योंकि कल तो आप लोग का अहकाम होगा ना, तो आज आप लोग कोई सुनाना चाहती हैं या मैं जहां से पढ़ा रहा था उसके आगे बढ़ाऊं? क्या चाह रहे बच्चे, तिलावत सुनाना चाहते? जहाँ पर आप पढ़ा रहे थे वहां से पढ़ाइए। मौलाना जहाँ पर से आप पढ़ा रहे थे वहीं पर से पढ़ा लीजिए। जहाँ पर से आप पढ़ा रहे थे वहीं पर से। ठीक है, ओके हो गया। 221 से आगे बढ़ेंगे। 221 के आगे क्या आता है बच्चों? 222 यानी 222 हो जाएगा। ओके, चलिए मौलाना मैं पढ़ूं? मौलाना मैं पढ़ूं पढ़ा? अल्लाहु अकबर। वफा फातिमा। इसके बाद मौलाना के फातिमा के बाद मैं पढ़ सकती हूँ? मैं बुलाऊंगा। ओके जी मौलाना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यसअलूनका अनिल माहिज़ि कुल हुवा अज़न फअतज़िलु निसाअ फिल महिज़ि वला तक़रबूहुन्ना हत्ता यतहुरुन हेलो, हत्ता के बाद क्या है? कहाँ? ठीक। فإذا تطهرن فأتوهن من حيث
الله إن الله يحب التوابين يحب التوابين. يحب فلان آپ کی آواز نہیں آ رہی. يحب التوابين. يحب بات پیش يحب بد. بد ہاں بد ہاں يحب التوابين ويحب المتطهرين. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. مولانا صاحب میں پڑھ سکتا ہوں میر حسین؟ میر حسین. مولانا کیا میں پڑھ سکتی ہوں مدحہ؟ ایک منٹ ابھی بتا رہا ہوں بیٹا. فاریہ فاطمہ. اس کے بعد مولانا صاحب میں نے پہلے بولا. جی مولانا. والوں کو لاسٹ میں پڑھایا جا رہا ہے. جو لوگ بول دیتے ہیں ان کا نمبر آگے بڑھ جاتا ہے. جو پہلے بول دیتے ہیں نمبر آگے بڑھ. اس کے بعد میر حسین جی پڑھا. مولانا. فاریہ کے بعد میر حسین. مولانا کیا فاریہ فاطمہ کے بعد میں پڑھ سب پڑھنا. سب لوگ میرے بعد سب لوگ پڑھ لینا. اس کو بچا دیتے. میرے بعد سب لوگ پڑھ لینا. اوکے چار کیا بیٹا. مولانا وہ غلطی سے میرا مائک کھلا رہ گیا تھا تو وہ میری آواز تھی. کوئی بات نہیں. ابھی کون پڑھ رہا ہے؟ فاریہ بسم اللہ. جی مولانا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم فقدموا إلا أنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا ونصلحوا بين الناس تصلحوا بين الناس والله سميع عليم. ویری گڈ ماشاء اللہ. چلیے اب حسین علی. میر حسین. مولانا کیا میں پڑھ سکتی ہوں منہا یا فئی؟ اوکے منہا یا فئی. مولانا صاحب منع یا کوئی کے بعد میں پڑھ سکتا ہوں؟ منہا یا فئی کے بعد میر حسین. اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يواخذكم بما كسبت قلوبكم والله حليم. إلى الذين للذين يلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
فإن عزموا الطلاق فإن الله طلاق لا تطلق فإن الله سميع عليم ویری گڈ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے, بہت خوب. اب میر حسین صدق اللہ العلی جی مولانا صاحب. العظیم. بسم اللہ. اس کے بعد وافیہ فاطمہ, میر حسین کے بعد. جی مولانا صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما قاله في أرحامهن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجات والله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم. ہاں ماشاء اللہ. واللہ مت کہا کریں, اللہ کو پورا بولا کریں نا, واللہ ہے نا. والله وافیہ فاطمہ. ویری گڈ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلاق الطلاق, الف پہ زبر لگا دیجیے یہاں پہ. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن يأخذوا یا کا نقطہ نیچے کے اوپر, یا کا نقطہ کہاں ہوتا ہے بیٹا؟ ہاں. أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا نہیں إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما قیمہ جانتی ہو؟ قیمہ يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. ذلی نہیں, ذلی کیوں؟ ذا کے بعد الف بھی ہے نا, تو کیا پڑھیں گے؟
ظالمون. الظا کو تھوڑا موٹا پڑھا کیجیے سب لوگ ہیں. ہم الظالمون. ظالمون. ویری گڈ ماشاء اللہ. حسنین محمد. صدق اللہ العلی العظیم. شکریہ مولانا. ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن طَلَقَهَا فَلَا طلقها لام پہ تشدید. طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما ان ظن ان یقیم. إن ظن گڈ. يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو صريحهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا حضوا. اگر یہاں پہ رکیں گے تو حضوا. گڈ. واذكروا نعمة الله عليكم ولا أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ویری گڈ ماشاء اللہ بہت خوب. جزاک اللہ حسنین محمد. بہت خوب. سلامت رہیے پیارے بچوں. چلیے خدا حافظ اور فی امان اللہ. التماس سے دعا. خدا حافظ. خدا حافظ مولانا. آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.